الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم أجمعين. يا رب العالمين. أما بعد فقد قال امام حسین صلوات اللہ علیہ لا يذكرون المؤمن الا استعبر. صلوات پڑھے محمد والے. عزیزان گرامی برادران، اللہ تعالیٰ نے سید الشہداء ارشاد بے سید الشہداء امام حسین السلام ہے کہ لا یذکرن المؤمن الا استعبر. مومن مجھے یاد نہیں کرے گا، میرا تذکرہ نہیں کرے گا، اس کا نام میری زبان پر نہیں آئے گا مگر وہ رونے لگے گا دنیا کے. یہ امام حسین السلام کا ارشاد. آج آپ آئے ہیں اور ایام اعضا ختم ہو گیا، مجلسیں ختم ہو گئی، محرم تمام ہو گیا. یہ کہتے ہیں آپ کہ مولا کو ودا کر دیا. نہیں، مولا کو ودا نہیں کیا، اس لیے کہ ودا کرنے کے معنی یہ ہے کہ آپ نے انہیں رخصت کر دی. اس وقت وہ آج جو حسینیہ کی رونقیں تھیں آپ نے دیکھا، وہ کیا روحانیت و نورانیت نظر آ رہی تھی اور اس کا انداز الگ نظر آ رہا تھا، مگر آج کا جو انداز نظر آ رہا ہے وہ الگ ہے. علم اٹھ گئے، تعزیر اٹھ گئے، فرش اٹھ گئے اور آپ زمین پر بیٹھے اور اجالا بھی نہیں ہے. تو اگر آپ مجھ سے سوال کریں تو یہ واضح بات ہے، اور یا میں آپ سے سوال کروں کہ بھئی آج انداز مجلس اعضا کیسا ہے اور اس مجلس اعضا کا انداز ہے ایسا کیوں ہے، تو آپ کہیں گے مولانا آپ نہیں جانتے. ارے یہ تو قیامت کی شب ہے، اگر وہ شبیں آئے تو ان کی یہ بھی قیامت کی شب. عزیزوں، ہم کھا کے چلے آئے، نظر لے کے آئے اور سب ہم نے کھایا، مگر کیا صبح سے شام تک ہمیں اندازہ ہوا کہ ہماری بھوک کیسی تھی، ہمیں کتنی پیاس لگ رہی تھی، ہمیں پیاس کا کیسا احساس ہو رہا تھا، ہم کتنے مضطرب تھے، کیسی گرمی تھی. مگر حزین و کربلا میں خیمہ حسینی میں ایک قطرے آب بھی نہ تھا. ادھر بے شمار پانی تھا، چھڑکاؤ ہو رہے تھے، مگر ادھر خیمہ حسینی تمازت آفتاب میں نصب تھے. آج بیویاں پاک پر بیٹھی ہوئی. علامہ ظہری لکھتے ہیں صاحب طوفان البقاء کہ ہونے والی بات تھی، خیمے تو سب جل گئے تھے
मगर एक खेमा कुछ रह गया था जलने से, आधा जल गया था, थोड़ा सा रह गया था। तो उसी में दयनीय दहरा सल्लल्लाहु अलैहि ने तमाम अपने अहले बैत को, अपने बच्चों को, अपने जितने भी थे सबको कहला दी हज़रत ज़ैनब सल्लल्लाहु अलैहि ने सलाम हो उनकी हिम्मत और सरबलंदी पर कायनात की शीरों का, कि कल का अंदाज अलग था, आज का बीवी को एहसास न हो रहा होगा दादा ने इमाम कि कल तो सब थे, आज तो कोई भी नहीं, ना पासे ना परे न पासे में, आज कोई भी नहीं है। बल्कि शहजादी एक जली हुई कनात में बच्चों को लिए हुए बैठी है, इसलिए कि जब मेरे मौला मजलूम करबला रुखसत आखिर के लिए तहजीब लाए थे तो बीवी ने यही कहा था कि है बहन, इन बच्चों का ख्याल रखना, इन बच्चों की निगरानी करना। आज ये जिम्मेदारी बीवी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। अजीजों दोस्तों, अल्लाह ताला ने इमाम ये दस्तूर बन गया पैगंबर अकरम की तरफ से कि जब भी कोई मौत होती है, और ये दोनों फरीकैन में ये कायदा है कि जब किसी के यहाँ मौत हो जाए तो 3 दिन तक उसके यहाँ खाना भेजना चाहिए, उसके साथ खाना खाना चाहिए, उसके घर खाना नहीं पकना चाहिए, उस मरने वाले के पास जाकर के उसके अजीजों को दिलासा देना चाहिए। अल्लाह ताला ने इमाम ये हमारा दस्तूर रसूलुल्लाह मुअय्यन कर गए। अल्लाह ताला ने इमाम क्या करबला में ऐसे ही हुआ था? नहीं नहीं नहीं, बल्कि इधर मजलूम करबला की सरो तन से जुदाई हुई और उधर शिया ने खेमों में आग लगाना शुरू, एक खेमा जला, दूसरा खेमा जला, तीसरा खेमा जला, तमाम खेमे जल गए और बीवी उन बच्चों को लिए हुए बैठी भी नहीं। अल्लाह अकबर। बस शहजादी ने बच्चों को शुमार करना शुरू किया तो उन बच्चों में 3.5 साल की शकीना नजर तो शहजादी निकली है। आप अंदाजा लगा सकते कि क्या बान जंगल हो रहा है कि वहां 2 शहजादियां बीवी ज़ैनब उम्मे कुलसूम उस ज़मानत हुसैन की तलाश में आगे बढ़ रही हैं। कभी इधर देख रही हैं, कभी इधर देख रही हैं। सहराए करबला, सन्नाटा, दुश्मनों का दरगाह, आगे बढ़ती आ रही है। परेशान हुई शहजादी, मुस्तरिब हो गई। एक सवार को आते हुए देखा बीवी ने, एक सवार को आते हुए देखा तो उससे हिम्मत करके पूछा कि तुम इधर से आ रहे हो? कहा मैं इधर ही की तरफ से आ रहा हूँ। कहा कि क्या तुमने किसी बच्चे को देखा है कि कहीं जमीन पर हो या किसी जगह पर हो? बच्चा 3 साल से ज्यादा की उम्र है, बच्ची है। कहा नहीं, मैंने बच्चे को तो नहीं देखा है, मगर एक बच्ची की आवाज मुझे लगी, एक नशे में से सदा आ रही है, ए बाबा, ए बाबा, ए बाबा, बाबा तो सीधे बाबा
अरे बच्ची तो अब गई, अरे